क्लास 4 की स्टूडेंट हलीमा अफशा को आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हलीमा अफशा आपको आज के मौजू पर मुख्तसर गुफ्तगू उर्दू में पेश करेंगी आपके सामने इंशाअल्लाह। हलीमा अफशा अपनी बात पेश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुहतरम बुजुर्गों, अजीज भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज की गुफ्तगू का मौजू है अस्र हाजिर में अखलाक़े नबवी की मानवियत, यानी आज के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की क्या अहमियत है। आज जबकि दुनिया में अखलाकी कदरों की कोई अहमियत बाकी नहीं रही है, ऐसे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो अखलाकी तालीमात दी हैं, उन पर अमल करके हम दुनिया में फैली बदअमनी को किस तरह दूर कर सकते हैं और किस तरह एक पुरअमन समाज कायम कर सकते हैं। आज मैं इसी मौजू पर एक मुख्तसर गुफ्तगू करने जा रही हूँ। आज दुनिया में आम तौर पर झूठ बोलना, वदखलाफी करना, गीबत करना, धोखा देना, बेवकूफ बनाना जैसे अखलाकी जुर्म कोई ऐब की बात नहीं समझे जाते। गैर मुस्लिम तो गैर मुस्लिम है। अफसोस की बात तो ये है कि आज मुसलमान भी इन अखलाकी जराइम में मुलव्विस हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आला अखलाक की तालीम दी और उन पर अमल करके हम कुरूने उला के मुसलमान दुनियावी जिंदगी में न सिर्फ खुद कामयाब हुए, बल्कि उन्होंने दुनिया के सामने एक मिसाल भी कायम की। लेकिन आज हमारी हालत ये है कि आज हम दुनिया में सबसे ज्यादा बद अखलाक लोग शुमार किए जाते हैं। हमारी अखलाकी गिरावट का ही नतीजा है कि हमारे घरों से सुकून नदारद है, हमारा मुआशरा इंतशार का शिकार है, मुल्की व बैनुल अक़वामी सतह पर हमारी कोई अहमियत बाकी नहीं रही। मैं इतनी बड़ी और समझदार तो नहीं कि मुल्की और बैनुल अक़वामी सतह पर अपनी राय का इजहार कर सकूं, लेकिन घरेलू और मुआशरती मसाइल जिनका सामना हमें अपनी रोजाना की जिंदगी में करना पड़ता है, उन पर आपकी तवज्जो मरकूज कराना चाहूंगी। झूठ बोलना, जिसे हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुनाहे कबीरा बताया, इसे आज हम गुनाह समझते ही नहीं है। हम ये भूल जाते हैं कि झूठ बोलकर हम अपनी आखिरत तबाह कर रहे हैं। ना तो सिर्फ ये कि हमारे बड़े खुद झूठ बोलते हैं, बल्कि नादानस्ता तौर पर अपने बच्चों को भी झूठ बोलने की तरबियत देते हैं। घर पर कोई शख्स वालिद को पूछने आया तो बच्चे से ये कहलवा देते हैं कि पापा घर पर नहीं है, या किसी का फोन आया तो बच्चे से या बच्चे की वालिदा से ये कहलवा दिया जाता है कि मोबाइल घर छोड़कर चले गए हैं। इस तरह झूठ बोलने की तरबियत बच्चे घर से ही हासिल करते हैं और जब बच्चे बड़े होकर वालिदैन से ही झूठ बोलते हैं, कोचिंग जाने के बजाय पार्क में घूमते हैं और घर आकर कहते हैं हम कोचिंग गए थे, तो वालिदैन अफसोस का इजहार करते हैं। उस वक्त वो ये भूल जाते हैं कि इस तरह झूठ बोलने की तरबियत तो उन्होंने ही दी है। एक मामूली सा झूठ बोलने से बच्चों की न सिर्फ आखिरत तबाह होती है, बल्कि उनकी दुनियावी जिंदगी भी बहुत ज्यादा मुतासिर होती है। क्या ही अच्छा होता कि वालिदैन अपने बच्चों को ये तरबियत देते कि झूठ बोलना गुनाहे कबीरा है, झूठ बोलने से अल्लाह नाराज होता है, तो यकीनन ना सिर्फ बच्चों की उखरवी जिंदगी में कामयाब होते, बल्कि दुनिया में भी उन्हें कामयाबी मिलती और समाज में उन्हें इज्जत और एहतराम की निगाह से देखा जाता। गीबत एक ऐसा घिनौना जुर्म है जो हमारे मुआशरे में बिल्कुल आम हो गया है। खास तौर पर औरतें इस जुर्म में बड़ी तादाद में मुलव्विस हैं। गीबत को कुरान ने अपने
بھائی کا گوشت کھانے کے برابر قرار دیا ہے. اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم غیبت کو کوئی عیب کی بات نہیں سمجھتے. جب ہم کسی کے سامنے دوسرے کی غیبت کرتے ہیں تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جس شخص سے وہ دوسرے کی غیبت کر رہا ہے وہی شخص اس دوسرے شخص سے جا کر اس کی غیبت بھی کر سکتا ہے. یعنی جو باتیں اس نے اس شخص کے تعلق سے کہی ہے وہ اسے بتا سکتا ہے, اور عام طور پر ہوتا بھی یہی ہے. جب ہم کسی کی غیبت کرتے ہیں تو وہ باتیں کسی نہ کسی ذریعے سے متعلقہ شخص تک پہنچ جاتی ہے, جس کا لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص بھی ہماری غیبت کرتا ہے اور وہ باتیں ہم تک پہنچ جاتی ہے. یہاں تک کہ دو لوگوں کے درمیان خوشگوار تعلقات کشیدہ ہو جاتی ہے, اور کبھی تو جھگڑے فساد تک کی نوبت آ جاتی ہے. اور جب یہ وبا سماج میں عام ہوتی ہے تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سماج میں بدامنی اور انتشار کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. اگر ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی تعلیمات پر عمل کریں تو نہ صرف آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں بلکہ دنیا میں بھی ہمارے گھر اور معاشرے میں امن و سکون قائم رہے گا, جس کی آج سخت ضرورت ہے. وعدہ خلافی ایک ایسا اخلاقی جرم ہے جسے آج ہم کوئی اہمیت نہیں دیتے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی نشانیوں میں سے ایک نشانی وعدہ خلافی بھی بیان کی ہے. ہم کسی سے 10 بجے پہنچنے کا وعدہ کرتے ہیں تو 11 بجے پہنچے کو کوئی بری بات نہیں سمجھتے. اس وقت ہمیں یہ خیال نہیں آتا کہ کوئی شخص ہمارے انتظار میں اپنا کوئی ضروری کام چھوڑ کر بیٹھا ہو سکتا ہے. اس طرح ہم اس شخص کا قیمتی وقت ضائع کرتے ہیں, اور پھر جب کبھی ہمیں اسی شخص کا انتظار کرنا پڑتا ہے اور وہ دیر سے آتا ہے تو ہمیں بہت غصہ آتا ہے. اگر ہم اپنے وعدہ کا خیال کریں تو اللہ کی نظر میں تو نیک ہوں گے ہی بلکہ دنیا کے بھی ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. خیانت کا مرض ہمارے سماج میں ناسور کی صورت اختیار کرتا جا رہا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن بھی صادق اور امین کے نام سے پکارتے تھے, اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم کسی کی امانت لے کر اسے امانت سمجھتے ہی نہیں ہیں. بزرگوں کی زبانی سنا ہے, ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا ہمارے اسی ملک ہندوستان میں ہمارے غیر مسلم پڑوسی جب کہیں باہر جاتے تو اپنے قیمتی سامان مسلمانوں کے گھر امانت کے طور پر رکھ جاتے, کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ جب بھی لوٹ کر آئیں گے انہیں ان کی امانت ویسے ہی مل جائے گی جیسے کہ وہ دے کر گئے تھے. آج حالات یہ ہے کہ غیر مسلم تو دور خود مسلمان بھی ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کرتے. اگر ہم تعلیمات نبوی کے مطابق امانت کا خیال کریں تو ہمارے معاشرے میں ایک دوسرے پر اعتماد بحال ہو جائے گا اور ہمارا معاشرہ ایک مثالی معاشرہ بن جائے گا. آخر ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ سماج میں پھیلی بدامنی, انتشار اور برائیوں کا ایک ہی علاج ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب دیں. میں اپنی بات قرآن کریم کی ایک آیت سے ختم کرتی ہوں جو مذکور ہے سورہ قلم سورہ نمبر 68 آیت نمبر 4 میں. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا, اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, یقیناً اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلیٰ اخلاق کے درجے پر فائز ہیں. جزاکم اللہ خیرا, وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ حلیمہ افشاں. حضرات